अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज की वीडियो उर्दू ग्रामर की चंद इस्तिलाहात के बारे में है। उर्दू ग्रामर का मौजू वैसे तो बहुत वसी और अरीज़ है, लेकिन मैं बात करूँगी उन इस्तिलाहात की जो जमात पंजम, शशम, हफ्तम और हश्तम के तलबात के लिए बहुत कारआमद होंगी और जो आपकी इम्तिहानी ज़रूरियात के ऐन मुताबिक हैं। इन इस्तिलाहात की तस्वीर की मदद से वजाहत की जाएगी ताकि आप इनको बआसानी समझ सकें और जहन नशीन कर लें। वीडियो को आखिर तक गौर से देखिए और समझिए। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें सिफ्त की। वो इसम जो किसी चीज़ की अच्छाई या बुराई की कैफियत को ज़ाहिर करे उसे इसमें सिफ्त कहते हैं। मिसाल है, तुम्हारे दांत सफ़ेद हैं, ये मकान ऊंचा है। इन जुमलों में सफ़ेद और ऊंचा इसमें सिफ्त हैं और ये हमें बता रहे हैं कि इनके मौसूफ की क्या कैफियत है, इनके मौसूफ किस हालत में है। कुछ और मिसालें हैं, सब्ज़ झंडा, सुर्ख फूल, सुनहरा दिन, 10 परिंदे, मोटा लड़का, मुलायम लिबास, मीठे फल। ये सब इसमें सिफ्त को ज़ाहिर करते हैं। जैसे सब्ज़ झंडा, इसमें सब्ज़ सिफ्त है और झंडा मौसूफ है। सुर्ख फूल, इसमें सुर्ख सिफ्त है और फूल इसका मौसूफ है। अब हम बात करेंगे इसमें सिफ्त की इकसाम की। इसमें सिफ्त की 4 किस्में हैं। सिफ्त ज़ाती, वो सिफ्त जिसका ताल्लुक़ किसी चीज़ की ज़ात से हो या किसी शख्स की ज़ाती कैफियत को ज़ाहिर करे। जैसे नेक औरत ने कुर्बानी दी, यानी कि एक जो औरत है उसकी क्या खूबी है कि वो बहुत नेक है, बहुत अच्छी है। तो ये सिफ्त उसकी ज़ात में पाई जाती है, उसकी शख्सियत में पाई जाती है। तो ये सिफ्त उसकी सिफ्त ज़ाती है। दूसरी मिसाल है, बहादुर लड़के ने बच्चे की जान बचाई। अब लड़के की शख्सियत में, लड़के की ज़ात में क्या खूबी पाई जाती है कि वो बहुत बहादुर और दलेर है। तो इस सिफ्त को कहेंगे सिफ्त ज़ाती। इसकी कुछ और मिसालें हैं। अहमद शाह बहुत बहादुर सिपाही था, उसने बड़ी बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया। उसकी नेकी और आला इखलाक का चर्चा हर तरफ था। इस मिसाल में अहमद की तमाम ज़ाती खूबियाँ बयान की गई हैं। यानी कि अहमद शाह जो कि एक बहादुर सिपाही था, उसकी ज़ात में बहादुरी के अलावा नेकी और आला इखलाक जैसी सिफ़ात भी पाई जाती हैं। तो ये तमाम सिफ़ात उसकी ज़ाती खूबियाँ हैं। तो इन सब को कहेंगे सिफ्त ज़ाती। अब बात करते हैं अगली किस्म की। अगली किस्म है सिफ्त निस्बती। ये वो सिफ्त है जो किसी चीज़ या शख्स का ताल्लुक़ किसी जगह या वाक़ये से ज़ाहिर करे। जैसे ये मुल्तानी हलवा है, बनारसी साड़ी ले लो, पाकिस्तानी टीम जीत गई। इन फ़िक्रात में मुल्तानी, बनारसी और पाकिस्तानी सिफ्त निस्बती हैं। यानी मुल्तानी हलवा मुल्तान में बनने की वजह से उसे मुल्तानी हलवा कहा जाता है और बनारसी साड़ी बनारस में बनने की वजह से उसे बनारसी साड़ी कहा जाता है। और ये तमाम अल्फाज अपने मौसूफ का ताल्लुक़ एक ख़ास इलाके से ज़ाहिर कर रहे हैं। कुछ और मिसालें हैं, जैसे चीनी बच्चे, देहाती लोग, लाहौरी चने वगैरह। चीनी, लाहौरी और देहाती लफ्ज़ अपने मौसूफ का ताल्लुक़ उसके इलाके या जगह से कर रहे हैं। इस तरह की आप और मिसालें भी दे सकते हैं, जैसे ईरानी बच्चे, ईरानी कालीन, देहाती लोग या शहरी लोग यानी शहर के रहने वाले लोग, लाहौरी चने। और इस तरह ये लफ्ज़ जो हैं ये अपने मौसूफ का ताल्लुक़ उस ख़ास जगह या उस ख़ास इलाके से ज़ाहिर कर रहे हैं। इन तस्वीर की मदद से आप बआसानी इनका मफ़हूम समझ सकते हैं और ज़हन नशीन कर सकते हैं। सिफ्त मिक़दारी, ये वो सिफ्त है जिससे किसी चीज़ की मिक़दार, नाप या जसामत ज़ाहिर हो। मसलन 5 गज़ कपड़ा, 4 किलो आटा, चुल्लू भर पानी, ज़रा सी शक्कर। ये सब सिफ्त मिक़दारी हैं। इसमें आप चीज़ की मिक़दार का अंदाज़ा तो लगा सकते हैं लेकिन उसे गिन नहीं सकते। जैसे एक मिसाल है, आज मैच में कम गोल हुए,
یعنی کچھ گول ہوئے، اب اس کا تعداد کا اندازہ نہیں ہے، ایک گول ہوا یا 2 گول ہوا، تو اس طرح کی چیزوں کو کہا جاتا ہے صفت مقداری۔ اس کی کچھ مثالیں ہیں، جیسے آپ چاول خریدنے جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں 5 کلو چاول تول دو۔ تھوڑے سے پھل، یعنی پھلوں کی کوئی تعداد مقرر نہیں ہے، بس تھوڑی سی ایک مقدار بتائی گئی ہے۔ اور ایسے ہی اگر آپ نے کوئی مائع چیز لینی ہے، لیکوڈ چیز لینی ہے، تو اس کے لیے کہا جاتا ہے 3 لیٹر پانی یا 2 لیٹر دودھ دے دیں، تو یہ ان چیزوں کی مقدار ہے۔ تو اس طرح کی مقدار کو کہا جاتا ہے صفت مقداری۔ اب ہم بات کریں گے اگلی صفت کی، جو کہ ہے صفت عددی۔ یہ وہ صفت ہے جس سے کسی چیز کی تعداد یا مقدار ظاہر ہو۔ جیسے مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں 20 کتابیں میز پر پڑی ہیں، چند بچوں میں انعام تقسیم ہوئے۔ اس میں موصوف کی تعداد یا گنتی بتائی جاتی ہے، یعنی چند، 4، 5، 7واں، پہلا، دگنی، ہزاروں، 20 وغیرہ، اور یہ تمام لفظ صفت عددی کہلاتے ہیں۔ جیسے اگر میں آپ کو کوئی جملہ بتاتی ہوں، وہ ابھی تیسرا سوال لکھ رہا ہے، میں نے دونوں سبق یاد کر لیے ہیں، تو یہ آپ کے صفت عددی کو ظاہر کریں گے۔ کچھ اور مثالیں ہیں، بچے نے 2 ٹافیاں کھائیں، میں تیسرے پارے پر ہوں، میز پر 4 کتابیں ہیں۔ اس میں خط کشیدہ لفظ صفت اور موصوف کو ظاہر کر رہے ہیں، جس میں 2 ٹافیاں، 2 جو ہے وہ صفت عددی ہے اور ٹافیاں موصوف ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم بات کریں گے پیراگراف میں سے اس میں صفت الگ کریں۔ بارش کے بعد موسم بہت خوشگوار تھا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، سہانے موسم کا لطف اٹھانے سب باغ کی طرف چل پڑے۔ امی نے چند کھانے بھی بنا لیے اور 10 جوس بھی منگوا لیے۔ بچوں نے بہت سارے کھلونے بھی لے لیے، باغ میں لوگ کم ہی تھے۔ ابھی ہم باغ کے پہلے گیٹ پر تھے کہ بارش آ گئی۔ اب اس میں آپ دیکھیں گے کہ جو خط کشیدہ الفاظ ہیں وہ صفت اور موصوف کو ظاہر کر رہے ہیں۔ جیسے پہلی لائن میں خوشگوار کو خط کشیدہ کیا گیا ہے اور اس کا موصوف ہے موسم۔ موسم بہت خوشگوار تھا، خوشگوار صفت ہے۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، ٹھنڈی صفت ہے اور ہوا موصوف ہے۔ سہانے موسم، اس میں سہانے جو ہے وہ صفت ہے۔ امی نے چند کھانے بھی بنا لیے، اب اس میں چند جو ہے وہ صفت، چند اور 10 جوس بھی منگوا لیے، اور یہ صفت عددی کو ظاہر کر رہے ہیں۔ بچوں نے بہت سارے کھلونے بھی لے لیے، یعنی کہ ان کی کوئی خاص تعداد مقرر نہیں تھی، بس ایک مقدار میں انہوں نے کھلونے لے لیے، تو یہ ہو گیا صفت مقداری۔ باغ میں لوگ کم ہی تھے، یعنی کوئی ایک مقرر تعداد نہیں بتائی گئی، تو اس کو بھی ہم کہیں گے باغ میں کم لوگ ہی تھے۔ یہ کون سی صفت ہے؟ صفت مقداری۔ ابھی ہم باغ کے پہلے گیٹ پر تھے، پہلے گیٹ، یہ ہوگا صفت عددی۔ امید ہے کہ آپ کو صفت اور اس کے استعمالات کی اور اس کی اقسام کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس میں صفت کا استعمال آپ اپنی مضامین لکھنے اور اپنی تخلیقی تحریر میں بآسانی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے مضمون میں، اپنی کہانی میں اور اپنے جملوں میں اس میں صفت کا استعمال کرتے ہیں تو آپ ان کو زیادہ بہتر طریقے سے پیش کر سکتے ہیں، آپ اپنی تخلیقی تحریر میں زیادہ نکھار لا سکتے ہیں۔ سادہ جملے بنانے کی بجائے آپ اپنے جملوں میں زیادہ سے زیادہ اس میں صفت کا استعمال کریں، اور اس میں صفت کی اقسام کا استعمال بھی آپ بآسانی کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی تحریر میں بہت زیادہ نکھار پیدا ہوگا۔ ویڈیو کو 2 سے 3 بار غور سے دیکھیے اور دی گئی مثالوں کو ذہن نشین کرنے کی کوشش کیجیے، اور ان کے ساتھ جو تصاویر دی گئی ہیں ان کی مدد سے آپ ان کو بآسانی سمجھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس میں صفت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم گرامر کی کسی اور اصطلاح کے بارے میں بات کریں گے۔ برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔